बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अव्वलीना आखिरीना नबियल्लाह। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह आज हम सूरह मुद्दस्सिर, जिसे सूरह अल-मुद्दस्सिर भी कहते हैं, का तर्जुमा और तफसीर को इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। सूरह मुद्दस्सिर मक्किया है। इसमें 2 रुकू, 56 आयतें, 255 कलमे, 1010 हुरूफ है। या अय्युहल मुद्दस्सिर, ऐ बालापोश ओढ़ने वाले, कुम फनंज़िर, खड़े हो जाओ। वरब्बका फकब्बिर, फिर डर सुनाओ और अपने रब ही की बड़ाई बोलो। वसियाबका फतहिर, और अपने कपड़े पाक रखो। वरुज़्ज़ फहजुरहुम, और बुतों से दूर रहो। अभी रब्बुर रहमान ने ये खिताब किया नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और शान नुज़ूल उस वक्त हुआ जब सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे हिरा पर थे। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये मरवी हुआ हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कोहे हिरा पर था कि मुझे निदा की गई, या मोहम्मद इन्नका रसूलुल्लाह। मैंने अपने दाएं बाएं देखा, कुछ न पाया। ऊपर देखा, एक शख्स आसमान जमीन के दरमियान बैठा है, यानी वही फरिश्ता जिसने निदा की थी। ये देखकर मुझ पर रोब हुआ और मैं खदीजा के पास आया, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा से फरमाया कि मुझे बाला पोश उड़ाओ। उन्होंने उड़ा दिया तो जिब्राईल आए और उन्होंने फरमाया, या अय्युहल मुद्दस्सिर, यानी कि ए बाला पोश ओढ़ने वाले। ये आवाज़ दोबारा से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समाअत फरमाई थी। और फिर आगे फरमाया जाता है कि जब ये आयत नाजिल हुई जिसमें फरमाया गया, वला तुमन्नन तस्तकबिर, और ज्यादा लेने की नीयत से किसी पर एहसान न करो। वले रब्बिका फस्बिर, और अपने रब के लिए सब्र किए रहो। फइज़ा नुक़िरा फिन नाक़ूर, फिर जब सूर फूंका जाएगा, फ़ज़ालिका यौमइज़िन यौमुन यसूर, असीर, तो वो दिन करा दिन है। जब ये आयत नाजिल हुई तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह अकबर फरमाया। हज़रत खदीजा ने भी हुजूर की तकबीर सुनकर तकबीर कही और खुश हुई, और उन्हें यकीन हो गया कि ये वही आई है। याद रखिएगा, बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हजरत मौला अली कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, और तमाम औरतों में सबसे पहले ईमान लाने वाले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का पैगंबर मानने वाली हजरत खदीजतुल कुबरा है। बहरहाल हजरत खदीजा ने भी हुजूर की तकबीर सुनकर तकबीर कही और खुश हुई, और उन्हें यकीन हुआ कि वही आ गई। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस पर फरमाया, जो वही नाजिल हुई, कि हर तरह की निजात से बचना है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए तहारत यानी कि पाक होना जरूरी है, और नमाज के सिवा और हालतों में भी पाक कपड़े रखना बहुत बेहतर है। ये बताया इसलिए गया कि अरबों की आदत है, और पहले भी थी, कि वो एक दराज जुब्बा या दराज कुर्ता पहनते हैं जो कि टखनों के नीचे होता है, जिसकी वजह से कपड़ों पर नापाकी लगने का अंदेशा होता है, या कि फिर ये कि चलने फिरने से उस पर नजस लग सकती है। तो फरमाया गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप अपने कपड़ों को पाक रखिए। यही वजह थी कि मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कुर्ता पहना करते थे, और उम्मन आप तहबंद बांधा करते थे। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया कि ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो बुत हैं, आप उन बुत खानों से भी दूर रहा करें। वजह क्या है? क्योंकि उन बुत खानों के पास भी नापाकी होती है, और इसकी कई वजह हैं। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ज्यादा लेने की नीयत से किसी पर एहसान ना करो।
یقیناً میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل کے اندر یہ بات محسوس کرتے تھے کہ لوگ انہیں تحفہ دیتے ہیں، اور آپ دل میں یہ رکھتے تھے کہ میں ان کا تحفہ لے تو لیتا ہوں، میں ان کے شاعرانہ شان اس تحفے کا بدلہ نہیں دے سکوں گا۔ اس پر ایک مسئلہ شرعاً جائز ہے جو کہ میں آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں، وہ یہ ہے کہ دنیا میں ہدیے اور نیمتیں دینے کا دستور ہے کہ دینے والا یہ خیال کرتا ہے کہ جس کو میں نے دیا ہے وہ اس سے زیادہ مجھے دے گا۔ اس قسم کے تحفے اور ہدیے شرعاً ناجائز ہیں، یعنی کہ اس بات کا خیال رکھ کر لینا کہ یہ جو میں اس کو تحفہ دے رہی ہوں وہ مجھے اس سے بڑھا کر دے گا، ایسا سوچ کر دینا یہ ناجائز ہے۔ لیکن ہاں، اگر یہ سوچا جائے کہ مجھے کسی نے تحفہ اب دیا ہے اور مجھے بھی لوٹانا ہے تو یہ سوچنا جائز ہے، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس سے منع فرمایا گیا، کیونکہ شان نبوت بہت عرفہ و اعلیٰ ہے اور اس منصب اعلیٰ کے لائق ہے جس کو حورے بھی سلام کریں، وہ محض کرم ہے، اس سے لینے یا نفع حاصل کرنے کی نیت نہ ہو۔ یعنی کہ فرمایا گیا کہ نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا دنیا میں آنا ہی انسانیت پہ بہت بڑا احسان ہے اللہ کا، لہٰذا آپ کسی کو نفع یا نقصان کی خاطر نہ تحفہ دیں، نہ آپ یہ سوچ کر ان سے تحفہ لیں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اپنے رب کے لیے صبر کیجئے، یعنی کہ جو اب ایذا آپ کو دیے جائیں گے وہ آپ کو دین کی خاطر برداشت کرنے ہوں گے۔ اور یہ بات بہت سمجھداری کی ہے کہ جب وحی اتر رہی تھی تو کفار نے کیا کیا باتیں نہ کہیں، وہ ابھی ہم آگے پڑھیں گے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایک دن قیامت کا آئے گا جب سور پھونکا جائے گا اور وہ دن بہت سخت ہوگا ہر کسی کے لیے۔ آگے اللہ فرماتا ہے الل کافرین غیر یسیر، کافروں پر بھی آسان نہیں، ذرنی ومن خلقت وحیدا، اسے مجھ پر چھوڑ جیسے میں نے اکیلا پیدا کیا، وجعلت لہ مالا ممدودا، اور اسے وسیع مال دیا، وبنینا شہودا، اور بیٹے دیے سامنے حاضر رہتے، فمہدت لہ تمہیدا، اور میں نے اس کے لیے طرح طرح کی تیاریاں کی، ثم یطمع ان ازیدا، پھر یہ طمع کرتا ہے کہ میں اور زیادہ دوں، کلا ہرگز نہیں، انہ کان لآیاتنا عنیدا، وہ تو میری آیتوں سے اناد رکھتا ہی، قریب ہے کہ میں اسے آگ کے پہاڑ پر سعود پر چڑھاؤں، سأرہق سعودا، سعود پر چڑھاؤں، انہ فکرا، بے شک وہ سوچا، وقدرا، اور دل میں کچھ بات ٹھہرائی، فقتل کیف قدرا، تو اس پر لعنت ہوئی کیسی ٹھہرائی۔ دراصل یہ ایک واقعہ ہوا تھا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جیسے قیامت کا دن نہ مومن پر آسان ہے نہ کافر پر آسان ہے، مومن پر اس لیے آسان نہیں کہ یہ دہشت تو اس وقت اس کے دل میں بھی ہوگی، مومن کے دل میں بھی ہوگی کہ ہائے اب اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا یہ الٹے ہاتھ میں، تو قیامت کا خوف تو ہر کسی کو رکھنا ہے، مگر رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ کافروں پر تو یہ دن بہت ہی مشکل ہے، کافر پر آسان نہیں ہے یہ دن، اور مومن پر ہاں بفضل الہی آسان اللہ فرما دے گا یہ دن، اس میں اشارہ اللہ نے دیا۔ پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ جو مال تمہارے رب نے عطا فرمایا ہے یہ ایسا ہی ہے کہ یہ اللہ ہی کی طرف سے ہے، اور یہ جو کفار یہ جس طریقے سے آپ کو آ کر ستاتے ہیں آپ انہیں اکیلا چھوڑ دیجئے، اور سمجھیے اس بات کو آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ یہ اکیلے ہی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے، جب یہ اکیلے اس دنیا میں آئے تھے اس وقت بھی ان کا رب اللہ ہی ہے، اللہ ہی تھا، اللہ ہی ہے، اور آج بھی ان کا رب اللہ ہی ہے، چاہے وہ اس بات کو تسلیم کرے یا نہ کرے۔ پھر آگے کی آیت میں جو نزول ہوا یہ آیت ولید بن مغیرہ فخری کے حق میں نازل ہوئی، وہ اپنی قوم میں وحید کے لقب سے ملقوب تھا، کھیتیاں اور کثیر مویشی اور تجارتی مجاہدے سے منقول ہے کہ وہ 1,00,000 دینار نقد کی حیثیت رکھتا تھا، اور طائف میں اس کا ایسا بڑا باغ تھا جو سال کے کسی وقت بھی پھلوں سے خالی نہ رہتا تھا، اور جن کی تعداد 10 تھی، چونکہ مالدار تھے اور انہیں کسب معاش کے لیے سفر کی حاجت نہ تھی، یعنی کہ انہیں اس کی ضرورت نہ تھی کہ وہ اپنے سفر کو جو ہے وہ کسی بزنس ٹرپ میں لے کر جاتے، اس لیے سب باپ کے سامنے رہتے تھے، اس لیے کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا تھا کسی بھی ٹرپ کا، اچھے خاصے وہ مالدار تھے تو وہ اپنے والد کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ ان میں سے 3 جو بچے تھے وہ مشرف با اسلام ہوئے، خالد اور حشام اور ولید بن ولید۔ جہاں یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بہت ساری ریاست بھی عطا فرمائی تھی، عیش بھی دیا تھا، اور عمریں بھی ان کے طویل تھیں،
लेकिन उनकी एक आदत थी कि वो हर नेमत के बावजूद अल्लाह ताला की नाशुक्री करते थे। लिहाजा ये हो गया कि इस आयत के नुज़ूल के बाद वलीद के माल और औलाद और वजह में कमी शुरू हो गई, यहाँ तक कि वो हलाक हो गया। अल्लाह रहमान ये फरमाना चाहते हैं कि ए मेरे बंदो, जब मैं तुमको कुछ अता फरमाऊं, चाहे वो दीन इस्लाम की ही दौलत क्यों ना हो, इस पर भी अपने रब का शुक्र ही अदा करो और हरगिज अपने रब की रहमतों से इनकार मत करो। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करो। कुछ लोगों की आदत होती है कि अल्लाह ताला ने उन्हें दे कर रखा होता है, फिर भी हर वक्त दे रहते हैं, हर वक्त उन्हें कोई ना कोई इंसानों से गिला रहता है या रब्बुल आलमीन से गिला रहता है। हमारी लैंग्वेज में और आजकल की लैंग्वेज में हम उसे कहेंगे नेगेटिविटी। हर चीज में नुक्स, हर इंसान में नुक्स, हर बात में नुक्स। अल्लाह ने दिया तो भी नुक्स, अल्लाह ने ना दिया तो भी गिला, अल्लाह ने दिया तो भी गिला। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं इस कदर नाशुक्री अल्लाह के नजदीक क्या चीज है। सुनिए, सुम्मा कुतिला कैफा कदर ना हो, फिर उस पर लानत हो, कैसी ठहराई, फिर नजर उठा कर देखा, सुम्मा नजरा, नजर उठा कर देखा, सुम्मा अबसा व बसरा, फिर ये तूरी चढ़ाई और मुंह बिगाड़, सुम्मा अदबरा वस्तकबिर, फिर पीठ फेरी और तकब्बुर किया। अल्लाह रहमान फरमाते हैं कि कुछ ऐसे भी हैं इंसानों के अंदर कि जिन्हें रहमान कुछ अता फरमाता है तो फिर वो गुरूर और तकब्बुर भी करते हैं। अब इस गुरूर और तकब्बुर के वाक़े को आगे आइए पढ़ते हैं। अल्लाह रहमान फरमाते हैं फ़क़ाल इन्ना हाज़ा इला सिहरुन यूसिर, फिर बोला ये तो वही जादू है अगलों से सीखा या नहीं मगर आदमी का कलाम। इन्ना हाज़ा इला क़ौलुल बशर, मगर आदमी का कलाम। था उसने ही सकरा, कोई दम जानता है कि मैं उसे दोज़ख में धंसाता हूँ। वमा अदरा कमा सकरा, और तुमने क्या जाना दोज़ख क्या है। ला तुब्की वला तज़रा, क्या ही ना छोड़ेगी ना लगी रखे। रवाहतु लिल बशरा, आदमी को खाल उतार लेती है। अलैहा तिस्अता अशरा, इस पर 19 दारोगा हैं, काउंट कीजिएगा 19। वमा जअलना अस्हाबन नारी इल्ला मलाइकता, हमने दोज़ख के दारोगा ना किए मगर फरिश्ते। वमा जअलना इद्दतहुम इल्ला फितनता लिल्लज़ीना कफरू, और हमने ये इनकी गिनती ना रखी मगर काफिरों की जांच को। यस्तक़ियनल्लज़ीना ऊतुल किताबा व इज़्दादल्लज़ीना, इसलिए कि किताब वालों को यकीन आए और ईमान वालों का ईमान बढ़े, ईमानन और बढ़े। वला यर्ताबल्लज़ीना, और किताब वालों को ऊतुल किताब वल मुमिनून, और मुसलमानों को कोई शक न रहे। वला याकुल्लज़ीना फी क़ुलूबिहिम मरदा, और दिल की रोगी। वल काफिरूना माज़ा अरादल्लाह, और काफिर उसे अजनबी की बात में अल्लाह का क्या मतलब है। अब समझना है इस पूरे वाक़े को। शान नज़ूल, जब हामीम तंजीलुल किताबा मिनल्लाहि अज़ीज़ुल अलीम नाज़िल हुई और सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में तिलावत फरमाई, वलीद ने सुना और इस कौम की मजलिस में आकर उसने कहा, खुदा की कसम मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अभी कलाम सुना, ना वो आदमी का है ना वो जिन का। बाखुदा अजीब शीरनी है और अजीब ताजगी है और फवाइद दिलकशी है, और कलाम ऐसा मीठा कि सब पर गालिब रहेगा। कुरैश को इसकी इन बातों से बहुत गम हुआ और उन्हें मशहूर हो गया कि वलीद आबाई दीन से निकल गया है। अबू जहल ने वलीद को हमवार करने का जिम्मा लिया और उसके पास आकर बहुत गमज़दा सूरत बनाकर कहने लगा, वलीद क्या गम है। कि अबू जहल ने कहा, वलीद तुमने ये क्या कहा है, मुझे बहुत गम है। ये किसने कहा? अबू जहल ने कहा, और कहा कि मुझे गम कैसे ना हो, तू बूढ़ा हो गया है। कुरैश तेरे खर्च के लिए रुपया जमा कर देंगे। उन्हें ख्याल है कि तूने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम की तारीफ की है, इसलिए कि तुझे उनके दस्तरखान का बचा कुचा खाना मिल जाए। इस पर उसे बहुत तैश आया और कहने लगा कि क्या कुरैश मेरे माल और दौलत का हाल मालूम नहीं रखते, और क्या मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब ने कभी मयस्सर होकर खाना भी खाया है, उनके दस्तरखान पर क्या बिछेगा। फिर अबू जहल के साथ उठा और कौम में आकर कहने लगा, तुम्हें ख्याल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजनून है, तुमने उन्हें कभी दीवानगी की कोई बात देखी? सब ने कहा, हरगिज नहीं।
کہنے لگا تم انہیں کہاں سمجھتے ہو؟ کیا تم نے کبھی کہاوتیں کرتے ہوئے کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا؟ سب نے کہا کبھی نہیں۔ کہا تم انہیں شاید گمان کرتے ہو، کیا کبھی تم نے انہیں شیر کہتے پایا؟ سب نے کہا کبھی نہیں۔ کہنے لگا تم انہیں کذاب کہتے ہو، تمہارے تجربے میں کیا انہوں نے کبھی جھوٹ بولا؟ سب نے کہا کبھی نہیں۔ قریش میں آپ کا دیانت اس قدر مشہور تھا کہ قریش آپ کو امین بھی کہتے تھے اور صادق بھی کہتے تھے۔ یہ سن کر قریش نے کہا پھر کیا بات ہے؟ تو ولید سوچ کر بولا کہ بات یہ ہے کہ وہ جادوگر ہے۔ تم نے دیکھا ہوگا کہ ان کی بدولت رشتے دار رشتے سے باپ بیٹے ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں، بس یہی جادوگر کا کام ہے، اور جو قرآن کو پڑھتے ہیں وہ دل میں اثر کر جاتا ہے۔ اس کا باعث یہ ہے کہ وہ یہ جادو ہے کہ اس آیت کریمہ میں اس کا ذکر فرمایا گیا ہے، یعنی کہ اس نے یہ بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ یہ جو اللہ رب العالمین نے دین اسلام میں ایک بات فرما دی تھی کہ اگر تمہارا باپ کافر ہے تو وہ تمہارا باپ نہیں ہے، اگرچہ تم اس سے کوئی بدتمیزی نہیں کرو گے، تم اس کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کرو گے، لیکن اپنا گھر اس سے الگ کر لو گے، اپنا بستر الگ کر لو گے۔ اسی طریقے سے اللہ رحمان سبحانہ تعالیٰ نے بھائی کو بھائی سے الگ ہونے کے لیے اس بات پر فرمایا کہ اگر کوئی بھائی دین قبول نہیں کرتا اور دین اسلام میں آنے سے انکار کرتا ہے اور دین اسلام میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ من ذالک تکذیب کرتا ہے، تو اللہ رحمان نے فرمایا کہ پھر وہ تمہارا بھائی نہیں ہے، انہیں اپنے گھر سے جدا کر دو۔ یہاں تک کہ اللہ رحمان نے فرمایا کہ اگر میاں اور بیوی میں سے، یہ اس وقت کفار کے جو زمانہ تھا، یہ وہ کہانیاں ہیں کہ اگر میاں اور بیوی میں سے بھی اگر بیوی ایمان لے آتی ہے اور شوہر ایمان نہیں لاتا تو بیوی کو حکم ہے کہ وہ اس سے الگ ہو جائے، کیونکہ اب وہ اس کی نکاح میں نہیں رہی۔ لہٰذا ولید نے جا کر کہا کہ بقول تم سب کے کہ ان میں کوئی بھی ایسی بات نہیں، تو پھر ایسی کیا بات ہے کہ جب قرآن پڑھتے ہیں تو دل میں اثر کر جاتا ہے؟ تو قریش نے اپنی طرف سے ایک اور بات سامنے رکھ دی، اور قریش نے کہا کہ ولید تمہاری تمام باتیں ٹھیک ہیں، لیکن تم اس بات کو نہیں سمجھتے کہ حقیقت میں وہ جو قرآن پڑھ رہے ہوتے وہ دل میں اثر کرتا ہے، اور یہ قرآن ہی ہے نعوذ باللہ من ذالک، بقول ان کے کہ اس کے اندر کوئی جادو ہے، جیسے ہی وہ قرآن پڑھتے ہیں دلوں پر اثر ہو جاتا ہے اور دل تبدیل ہو جاتے ہیں۔ یہ اشارہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف، یہ اشارہ تھا ان قریش کا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف، کیونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم ایمان نہیں لے کر آئے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا گھر اور اپنا سب کچھ ان سے الگ کر لیا تھا۔ ایسے کئی اصحاب کرامہ گزرے ہیں کہ ایک اور صحابی تھے جنہوں نے دین اسلام کو قبول کیا، اور ان کے والد جو تھے وہ بہت زیادہ ہی اللہ رحمان کی طرف سے دولت سے نوازے ہوئے تھے، تو انہیں گھر سے نکال دیا گیا، یہاں تک کہ جب وہ گھر سے نکلنے لگے تو ان کے چاچا نے ان سے کہا کہ یہ جو تیرے تن پہ کپڑے ہیں یہ بھی تیرے باپ کے دیے ہوئے ہیں، اسے بھی یہیں پر اتار کے جا۔ تو آپ برہنہ اپنے گھر سے نکلے تھے اور ماں نے ان پر پتے ڈالے تھے، اور کئی روایت میں یہ ہے کہ ماں نے اپنی لباس کا کوئی ٹکڑا اپنے بیٹے کی ستر پر ڈال دیا تھا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ قریش نے یہ ایک نیا الزام لگایا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ہمارے اس پیارے قرآن پر۔ تو رحمان نے فرمایا کہ اب یہ بتاؤ کہ یہ مستحق عذاب ہے یا نہیں؟ تو بے شک یہ مستحق عذاب ہے، اور اللہ نے فرمایا کہ جو مستحق عذاب ہے اللہ ان کو نہیں چھوڑے گا، یہاں تک کہ ان کے جسم پر جو گوشت پوش لٹکا ہوا ہے وہ سب کھال کے سمیت اتار دیا جائے گا، اور جب اللہ ان کو عذاب میں گرفتار کرے گا تو وہ سب کے سب جل جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رحمان نے ان کے لیے اس دوزخ پر جن میں انہیں بھیجے گا وہاں 19 داروغہ رکھے ہیں، اور اللہ نے اس لیے فرمایا کہ یہ نہ سمجھنا کہ وہ داروغہ بھی کوئی دوزخ کا حصہ ہیں، بلکہ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ داروغہ دراصل اللہ کے فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے حکمت الہی پر اعتماد کرتے ہوئے ان پر اور عذاب کریں گے جو کفار ہیں۔ اور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے یہودیوں تم یہ تعداد اپنی کتابوں کے موافق دیکھو، یعنی کہ اس تعداد کا ذکر ان کی کتاب بائبل میں انجیل میں بھی کیا گیا ہے۔ اللہ رحمان فرماتے ہیں کہ یہ تعداد اپنی کتابوں کے موافق دیکھ کر سید عالم
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिद्क़ ईमान उन पर और ज़्यादा मजबूत हो गया, और जो अहले किताब में से थे, जो ईमान लाए थे, इनका एतक़ाद सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और ज़्यादा बढ़ गया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ए ईमान वालो, अब तुम जान लो कि हुजूर जो कुछ फरमाते हैं वो वही इलाही के जरिए फरमाते हैं, और मुसलमानों तुम्हें रश्क होना चाहिए कि तुम्हारा पैगंबर वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिनके आने की दलील, जिनके आने की खुशखबरी रहमान ने दाऊद अलैहिस्सलाम को दी ज़बूर में, जिसकी खुशखबरी अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को दी तौरात में, और जिनके आने की खुशखबरी अल्लाह रहमान ने ईसा अलैहिस्सलाम को दी उनकी किताब इंजील में। तो बेशक ये अल्लाह ही की किताबें हैं। तो ऐ मुसलमानों, अपने दिल में कोई शक ना रहना और अल्लाह की दी हुए ईमान से लुत्फ अंदोज होना। बेशक ये काफिर तुम्हें बहुत ज्यादा ज्यादती की बातें करते हैं, लेकिन रहमान तुम्हारा मददगार है। और साथ में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अब जब आपने खिताब किया अल्लाह के हुक्म से दी हुई वही से कि रहमान का कसद तो बिल्कुल सच्चा है, 19 दारोगों का वाकया बिल्कुल सच्चा है, तो अब ये काफिर क्या कहेंगे? वल काफिरूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, और काफिर कहेंगे इस अजनबी की बात में अल्लाह का क्या मतलब है? कज़ालिका युदिल्लिल्लाहु, यूं ही अल्लाह गुमराह करता है, मैं यशाउ व यहदी मैं यशाउ, जिसे चाहे और हिदायत फरमाता है जिसे चाहे। वमा यअलमु जुनूदा रब्बिका इल्ला हु, और तुम्हारे लिए तुम्हारे रब के लश्करों के इसके सिवा कोई नहीं जानता। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अब काफिर तो बहुत ज्यादा चटपटक जाएंगे कि ये बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे फरमा दी जो किताब यहूदियों की है। तो अल्लाह फरमाता है कि ये अल्लाह ही की तरफ से हिदायत है, लेकिन मोमिनों को अल्लाह रहमान ने ऐसी हिदायत अता फरमाई कि जब मोमिनों को इस बात का पता चला तो उनके ईमान की पुख्तगी और ज्यादा यकीन में तब्दील हो गई। लेकिन काफिर जिन्हें अल्लाह हिदायत ही नहीं दे रहा, अल्लाह फरमाता है वो कैसे हिदायत ले सकते हैं? वो तो बस इसी तरीके से गुमराह रहेंगे और सवालात पर सवालात ही करेंगे। फिर अल्लाह रहमान फरमाता है दूसरी बातों की तरफ कि अल्लाह के रब के लश्कर हैं, यानी कि अल्लाह के रब के मतलब अल्लाह के लश्कर हैं। वो लश्कर क्या? यानी कि वो फरिश्ते जिन्हें अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। इल्ला ज़िक्रा लिल बुशरा, तो नहीं आदमी के लिए नसीहत। कल्ला वल कमरा, हाँ हाँ चांद की कसम, वलैल इज़ा अदबरा, और रात की जब पीठ फेरे, वसुबही इज़ा अस्फरा, और सुबह की जब उजाला डाले, इन्नहा लिअहदिल कुबरा, बेशक दोजख बहुत चीजों की एक है, नज़ीरन लिल बिशरा, आदमियों को डराओ, लिमन शाअ मिनकुम, उसे जो तुम में चाहे, अन यतक़द्दम औ यतअख़्ख़रा, चाहे कि आगे आए या पीछे रहे, कुल्ली नफ्सिन बिमा कसबत राहिनिया, और जान अपनी किरनी में गर्वी है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह रहमान फरमाते हैं इंसान नहीं समझता, अल्लाह रहमान उसको नसीहत कर रहा है, उसे समझा रहा है कि अल्लाह के कई लश्कर हैं जो इंसान नहीं जानता, लेकिन अल्लाह जानता है। अब इन लश्करों में कौन है? इन लश्करों के अंदर इंसान भी हैं, शयातीन भी हैं, जिन्नात भी हैं, और भी कई मखलूक। मगर अल्लाह फरमाता है हकीकत में तो आदमी को अल्लाह ताला ने नसीहत के लिए पैदा फरमाया है। तो जो अल्लाह की इन बातों से नसीहत ले ले वही सच्चा है। और फिर रब्बुल आलमीन फरमाता है अल्लाह अकबर, मुझे इस आयत पे कुछ कैफियत बन गई, ऐसा लग रहा है कि मेरे हाथ पांव से कुछ जान निकल रही हो। अल्लाह पर ने फरमाया कल्ला वल कमर, हाँ हाँ चांद की कसम, कह रहा है मेरा रब मुझे चांद की कसम है, मुझे रात की कसम है जब वो पीठ फेर देती है, और सुबह के उस उजाले की भी कसम है, यानी कि जब सूरज निकलता है कि क्या है, इन्नहा लिअहदिल कुबरा, बेशक दोज़ख बहुत बड़ी चीजों की एक ही है। यानी कि जितने तुम गुनाह कर रहे हो, जितने तुम गुनाह कर रहे हो, करते जाओ ऐ काफिरों, क्योंकि तुम काफिरों के लिए दोज़ख तो अल्लाह ने एक ही बनाई है, और एक ना एक दिन तुम्हें उसमें लौट कर जाना है। इसलिए लौट कर जाना है कि अजाब का एक दिन तय हो चुका है। लिहाजा ऐ मोमिनो, अपने हिस्से की नेकियां करके आओ,
اور آزادی پاؤ اس جہنم کی آگ سے جو صرف کافروں کے لیے ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے نذیرا للبشریٰ، آدمیوں کو ڈراؤ، اس سے ڈراؤ جو لکھ رہے ہیں اعمال نامے میں، ان کی اچھی باتوں کو بھی اور بری باتوں کو بھی۔ اور اللہ جانتا ہے جو وہ آگے کریں گے یا وہ جو پیچھے چھوڑ کر آئے ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ کب انسان کی جانوں کو اسے اس دنیا میں سے نکال کے لے کے جانا ہے۔ الا اصحاب الیمین، مگر داہنی طرف، فی جنتی یتساءلون، باغوں میں پوچھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج ان کے آگے پیچھے دائیں بائیں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے پہرے بٹھا رکھے ہیں، اچھا برا بھلا وہ سب لکھ رہے ہیں۔ روز قیامت جب بھی اٹھیں گے تو دیکھیں گے ان کو جن کے بارے میں رحمان نے قرآن میں فرمایا، وہ فرشتے دیکھیں گے۔ یہ کافر دوزخ کے داروغہ دیکھیں گے اور مومن فرشتے دیکھیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو مومن ہیں ان کے فرشتے داہنی طرف والے ہوں گے، سیدھے ہاتھ کی طرف ہوں گے، جو کہ باغوں میں پوچھتے ہوں گے ان کو، یعنی کہ تم کون سی جنت میں جاؤ گے۔ ان المجرمین، اور مجرموں سے، ما سلککم فی سقر، تمہیں کیا بات دوزخ میں لے گئی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے پوچھتے ہوں گے جنت کے فرشتے جنت والوں سے کہ بتاؤ تو صحیح کیا ایسا عمل کر کے آئے تھے، کون سی جنت میں جا رہے ہو، کیا یہ وہی جنت نہیں جس کا وعدہ تم سے قرآن میں تمہارے رب نے لیا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہی جسے وہ نہیں دیکھتے، جو فرشتے جنہوں اللہ تعالیٰ نے جن کو جنت دوزخ کے داروغہ بنائے ہوئے ہیں، وہ بھی پوچھیں گے کافروں سے کہ بتاؤ تو صحیح تمہیں کون سی بات دوزخ میں لے گئی ہے۔ قالوا، وہ بولے، لم نکا من المسلمین، ہم نماز نہ پڑھتے تھے، ولم نکا نطعم المسکین، اور مسکین کو کھانا نہ دیتے تھے، وکننا نخوض مع الخائضین، اور بےہدہ فکر والوں کے ساتھ بےہدہ فکرے کرتے تھے، وکننا نکذب بیوم الدین، اور ہم انصاف کے دن کو جھٹلاتے رہے، حتی اتانا الیقین، یہاں تک کہ ہمیں موت آئی۔ اب یہ کافر کہیں گے کہ ہم ان مومنوں کی طرح نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم مسکینوں کو کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے، اور کہیں گے وہ کہ ہم بڑی بےہدہ فکروں میں رہتے تھے۔ بےہدہ فکریں بہت ساری ہیں۔ بےہدہ فکر میں آپ سے اگر بتاؤں تو بےہدہ میرے نزدیک سب سے بڑی بےہدہ فکر پتہ ہے کیا ہے؟ دنیا کی فکر، یہ سب سے بےہدہ فکر ہے۔ کیونکہ جب انسان دنیا کی مستی میں مست ہو جاتا ہے نا، تو اس وقت پھر وہ بےہودگی کی طرف چلا جاتا ہے، پھر وہ جھوٹ بولنا شروع کر دیتا ہے، دنیا میں دکھاوے کے لیے پیسہ پھینکنا شروع کر دیتا ہے، دنیا میں دکھاوے کے لیے ہر وہ کام کر جاتا ہے جس سے اللہ ناراض ہو، یہاں تک کہ پھر کرتے کرتے ایک دن اس کو تکبر ہو جاتا ہے، اتنا غرور آ جاتا ہے کہ وہ بھول جاتا ہے یوم الدین، حساب والے دن کو۔ تو اللہ رحمان فرماتے ہیں یہ کافر بھی ایسے ہی کہیں گے، یہاں تک کہ وہ بتائیں گے کہ پھر ان کو موت آ گئی، فما تنفعهم شفاعت، تو انہیں سفارشوں کی سفارش الشافعین کام نہ دیں گے، فما لهم عن التذکرۃ معرضین، تو انہیں کیا ہوا، نصیحت سے منہ پھیرتے ہیں، کأنہم حمر مستنفرہ، گویا وہ بھڑکے ہوئے گدھے ہوں، فرت من قصورہ، کہ شیر سے بھاگے ہوں، بل یرید کل امر، بلکہ ان میں کا ہر شخص چاہتا ہے کہ منہم ان یوتا تحفا شرا، کھلے صحیفے کے ہاتھ میں دے دیے جائیں۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس دن نہ انہیں کوئی شفاعت کسی کی بچائے گی، نہ اس دن انہیں کوئی ان کا دوست بچانے والا ہوگا، نہ انہیں وہ جو بےہدہ فکرے کیا کرتے تھے کہ ان کے بتوں پر کتنے سونا تولا چڑھے گا، وہ جو فرسات والی گندی رسمیں، یہاں تک کہ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین جاننے کے بعد بھی ایک بیکار کا نقص نکالا، صرف اس لیے کہ قرآن ایک معجزاتی کتاب ہے، صرف اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جسے ہدایت دینی چاہیے ان کے دل پھر گئے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں تو یہ نصیحت ہے ان کے لیے جو منہ پھیر رہے ہیں، یعنی کہ آج کے دور میں بھی اور اس دور میں بھی۔
नसीहत अल्लाह फरमाता है, जैसे कि मैंने आपको फरमाया कि नसीहत का मकसद ये होता है कि आपके पास चॉइस है, आपको करना है कीजिए, नहीं करना है नहीं कीजिए। मगर अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने अल्लाह की इस नसीहत पर अमल कर लिया, वो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास ऐसे खुशदिली के साथ होंगे कि फरिश्ते उनको सलाम पेश करेंगे जब वो जन्नत में जा रहे होंगे। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों की सिफारिश करेंगे। वो जिन्होंने नमाज पढ़ी, नमाज उनकी गवाही देगी कब्र में कि ऐ फरिश्तों, इनके पास क्यों आते हो? मैं गवाही देती हूँ कि इसने नमाजों की हिफाजत की है। कुरान खड़ा हो जाएगा, मैं गवाही देता हूँ, इसने कुरान को रो रो के पढ़ा है। तहज्जुद की नमाज आ जाएगी कि बिस्तर पे सुकून नहीं मिलता था, रब की याद के लिए खड़ा हो जाता था, मैं गवाही देती हूँ। वो खाना, वो माल इनका गवाही देगा कि बेहुदा कामों में खर्च नहीं किया था, बल्कि मिस्कीनों को खाना खिलाया था और यकीन रखता था कि जिस दिन रब्बुल आलमीन से मुलाकात होगी उस दिन खुशी से अपने रब को बताऊंगा कि अल्लाह तेरे लिए कितना सब्र करके आई हूँ, या तेरे लिए कितना सब्र करके आया हूँ। तो आज तो ये सब सिफारिश कर रहे हैं, लेकिन ऐ काफिरों, तुम्हारा सिफारिशी कौन होगा? कोई भी नहीं। तो नसीहत मानो अल्लाह रहमान की, और अगर मुंह फेरते हो तो समझ लो ये तुम्हारे चेहरे गोया ऐसे हैं जैसे भड़के हुए गधे हों, यानी कि वो गधों के चेहरे जिनको जला दिया गया हो। फरमाया गया है, ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो रहमान अल्लाह ताला खुद ईमानदारों की शफाअत करने के लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाएगा, मगर ये कि काफिरों की शफाअत नहीं होगी। तो जो ईमान नहीं रखते उन्हें शफाअत भी मयस्सर नहीं आएगी, और जो कुरान से एतराज करते हैं उनकी भी शफाअत नहीं होगी। यानी कि वो मुशरिकीन जो नादानी और बेवकूफ़ी में अपने आप को इस वक्त इंसान कह रहे हैं, अल्लाह फरमा रहा है हकीकत में तो ये बहुत बड़े गधे हैं, चाहे वो अपने आप को शेर ही क्यों ना समझ लें, लेकिन कुछ भी नहीं। अल्लाह फरमाता है शेर को भागने के सिवा कुछ नहीं आता, और गधे में तो सिर्फ बोझ को उठाने के सिवा और कोई अकल ही नहीं होती। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं बस यही हाल है इन काफिरों का। अल्लाह की नजर में ये जानवर ही है। शेर भी एक जानवर है और गधा भी एक जानवर है। ये दोनों कभी इंसान की हैसियत नहीं पा सकते। वैसे ही ये काफिर है, अल्लाह फरमाता है, चाहे ये गधे बन जाएं या शेर बन जाएं, लेकिन ये अल्लाह के नजदीक जानवर ही है। अल्लाह रहमान फरमाता है कि फिर जिस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफाअत फरमाएंगे, उसमें से हर कोई चाहेगा कि उनकी भी शफाअत हो, लेकिन क्या होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज़ आपका इत्तबा नहीं करेंगे, यहाँ तक कि रहमान का बुलावा आ जाए। और अल्लाह रहमान इसकी बात में आगे क्या फरमाते हैं, कल्ला, हरगिज़ नहीं, कल्ला यखाफून अल आखिरा, बल्कि उनको आखिरत का डर ही नहीं। अल्लाह पाक फरमाते हैं जिसे आखिरत का डर ही नहीं, तो हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रहमान फरमाएगा, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्होंने आपकी इत्तबा नहीं की थी, उन्होंने आपका हुक्म नहीं माना था, उन्होंने कुरान मजीद को पीठ कर दिया था। तो आज रहमान आपको फरमाता है कि फला बिन फला की कोई शफाअत नहीं होगी। और अल्लाह रहमान ने इस बात में ये जाहिर फरमा दिया, खल्ला इन्नहु तज़किरा, हाँ हाँ बेशक वो, फमन शाअ ज़िक्रा, नसीहत है जो चाहे इससे नसीहत ले, वमा यज़कुरूना, और वो क्या नसीहत मानेंगे, इल्ला अन यशा अल्लाह, मगर जब अल्लाह चाहे वही है। हुवा अहलुत तक़वा, डरने के लायक वही है, डरने के लायक, अहलुल मग़फ़िरा, और उसी की शान है मग़फ़िरत फरमाना। अल्लाह ताला फरमाते हैं हाँ हाँ बेशक बेशक, जब अल्लाह फरमाएगा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ऐ मेरे आकाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फला बिन फला ईमान वाला है, फला बिन फला ने अल्लाह की किताब को जब पढ़ा और उसके अंदर जब सूरह मुद्दस्सिर को पढ़ा, और मुद्दस्सिर पढ़ने के बाद मैंने उनको चॉइस दी थी, नसीहत दी थी कि अब किस पर
लाते हो, तो मोमिनों ने कहा था अल्लाह हम तुझ पर ईमान ले आए, और मोमिनों के दिल में आखिरत का डर आया कि अल्लाह हमें यकीन है कि हमें तेरे सिवा कोई बचाने वाला नहीं, और हमें यकीन है कि जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप हमारा नाम बताएंगे अल्लाह, तो अल्लाह रहमान आपके हुक्म से सैयद आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शफाअत फरमा देंगे। तो अल्लाह फरमाता है वाह क्या नसीहत मानी उन्होंने, जिन्होंने इस चॉइस को एक्सेप्ट कर लिया, समझ लिया कि अल्लाह ही का रास्ता सही है। तो अल्लाह फरमाता है बस फिर जब अल्लाह चाहे वही हो, और वही है डरने के लायक, यानी कि अल्लाह के सिवा और किसी से डरने की जरूरत नहीं है, और उसी की शान है, ये अल्लाह की शान है कि अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इख्तियार बिल्कुल है, रहमान ने आपको मौजज़ात से नवाजा है, रहमान ने आपको आखिरी नबी बनाकर दुनिया पर एहसान फरमाया है, नबी ने आप पर कुरान मजीद का नुज़ूल फरमाया है, रहमान ने जिब्राइल अमीन को आपके लिए आपकी दहलीज पर हमेशा खड़ा रखा है, रहमान आपके लबों की जुम्बिश का मुंतजर रहता है, रहमान फरमाता है आप दुआ फरमा रहे हैं ना रब्बे हबली उम्मती, मैं आपकी दुआ कबूल करूंगा, मगर दुआ आप करेंगे और कबूल फरमाने वाला तो आपका एक रब ही है, जो फरमाएगा फरिश्तों से कि मेरा महबूब दुआ कराए अपनी उम्मती के लिए, तो ऐ फरिश्तों आमीन कहो। और क्या आपका आमीन कहना है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बस फिर अल्लाह की शान है कि वो मग़फ़िरत फरमा देता है। तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीम अल्लाह रहमान जरूर हम सब की रोज़े आखिरत मग़फ़िरत फरमाएगा। आमीन सुम्मा आमीन, वमा अलैना इल्लल बलाग। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अच्छे तरीके से कुरान मजीद पढ़कर समझने की तौफीक अता फरमाए।